बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आपको अच्छी तरह मालूम है कि ये इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए सारे वीडियोस तैयार किए गए हैं ताकि उनको अरबिक पढ़ने में आसानी हो, समझने में आसानी हो और लिखने में आसानी हो, और बल्कि इससे बढ़कर एग्जाम में 99 मार्क्स लाना आसान हो, इसलिए ये वीडियोस तैयार किए गए हैं। तीन चार वीडियोस इससे पहले तैयार हो चुके हैं और सारे वीडियोस के लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से देख सकते हैं। अब हम फोर्थ पोएम शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आपको शायद ये पहले से ही मालूम है, आपको टोटल आपको 4 चीजें पढ़नी है जो आपको हर वीडियो में बताया जा रहा है। फर्स्ट वन प्रोस, सेकेंड वन पोइट्री, थर्ड वन ग्रामर और लास्ट वन फोर्थ वन नॉन डिटेल। क़िस्मुन नस्र, क़िस्मुल शेर, क़िस्मुल क़वाइद, क़िससुन क़सीरा, ये 4 चीजें आपको पढ़ना है। अब हमारा चल रहा है पोएट्री सेक्शन, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं पोएट्री सेक्शन के लिए। देखिए ये पोएट्री सेक्शन है, पोएट्री पढ़ना है हमको, और इस वक्त शायद आपको मालूम है पोएट्री सेक्शन में 6 पोएम है। फर्स्ट वन अल्लाहु माई, जो हम वीडियो देख चुके हैं, वीडियो भी बन चुका है, ये शायद आप भी देख चुके हैं। उसके बाद सेकेंड वन है तलाल बद्रु अलैना, इसका भी लेसन आप शायद देख चुके हैं, ये भी वीडियोस है। उसके बाद फजलुल उम, ये भी वीडियो बन चुका है। अब जो हमको पढ़ना है वो सूरह का, वो पोएम का नाम है शर्रुन व खैरुन। शर के माने बुरा, खैर के माने अच्छा। तो चलिए हम वो भी पोएम पढ़ लेंगे इंशाअल्लाह, और उसके पूरे बिट्स भी पढ़ेंगे। शर व खैर, ये है आपके सामने पूरी पोयम। सबसे पहले हम वर्सेस का ट्रांसलेशन करेंगे, पहले वर्सेस पढ़ेंगे, फिर ट्रांसलेशन पढ़ेंगे, उसके बाद समरी पढ़ेंगे। फर्स्ट वर्स है शर्रुल मक़ाली अल किज़्बु खैरुल खिसाली अल अदबु। शर बुरा, मक़ाल बात, अल किज़्ब झूठ, सबसे बुरी चीज झूठ बोलना है। खैरुल खिसाली अल अदबु, खैर अच्छा, खिसाल आदत, अल अदब अदब व एहतराम, सबसे बेहतरीन आदत अदब व एहतराम है। तो इस पूरा पोयम का ट्रांसलेशन, इस पूरे वर्स का ट्रांसलेट है सबसे बुरी आदत झूठ बोलना है और अच्छी आदत अदब व एहतराम है। सेकेंड है अल बुख्ल आइबुन फाज़िहुन वल जूद सित्रुन सालिहुन। बुख्ल कंजूसी, ऐब एक नुक्स कमी, फाज़िहुन बुरी, वाव और जूद सखावत, सित्रुन पर्दा, सालिहुन अच्छा। कंजूसी एक बुरा ऐब है और सखावत दरिया दिली एक अच्छी आदत है। उसके बाद तीसरा वर्ष है अल अक़्लु क़ाज़िन आदिलुन वल उज्बु दाउन क़ातिलुन। अल अक़्ल अक़ल, क़ाज़िन मुनसिफ फैसला करने वाला, आदिल सही, उज्ब खुद पसंदी अपने आप को अच्छा समझना, दाउन बीमारी, क़ातिलुन कत्ल करने वाली। पूरा तर्जुमा है अक़ल सही फैसला करने वाला है, मुनसिफ है, और खुद पसंदी एक सब में कातिल है, कत्ल करने वाला जहर है। उसके बाद फोर्थ वर्स है अल उम्रु ज़ीफुन राहिलुन ज़ईफुन राहिलुन वल मालु ज़िल्लुन ज़ाइलुन। अल उम्र उमर, ज़ईफुन मेहमान, राहिल जाने वाला, वाव और अल माल दौलत, ज़िल्लुन साया, ज़ाइल खत्म होने वाला। उम्र एक चले जाने वाला मेहमान है और दौलत खत्म होने वाला साया है। उसके बाद फिफ्थ वन है अल बिर्रु लिल हुब्बि सबबु इन्नल बखील ला युहब्बु। अल बिर के माने है नेकी, हुब माने मोहब्बत, सबब जरिया,
ان یقیناً بخیل کنجوس لا یحب محبت نہیں کیا جا سکتا. پورا ترجمہ ہے نیکی محبت کا ذریعہ ہے، سبب ہے، اور بخیل سے محبت نہیں کی جا سکتی، بخیل سے محبت نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد لاسٹ 761 ہے طہارت الاخلاق من کرم الاعراق. طہارت پاکیزگی، اخلاق کی پاکیزگی، من کرم شرافت، اعراق خاندانی شرافت سے ہے. طہارت کی پاکیزگی خاندانی شرافت سے ہے. اس کے بعد 7th ہے الکذب والنمیمۃ والغدر شر شیمۃ. الکذب جھوٹ بولنا، والنمیمہ چغلی کرنا، والغدر دھوکہ دینا، شر مانے برا، شیمہ مانے عادت. تو پورا ترجمہ ہو گیا جھوٹ بولنا اور غیبت کرنا، دھوکہ دینا بری عادت ہے. اس کے بعد لاسٹ ورس ہے واجل الی الخیرات من حذر الفوات. واجل جلدی کرو، الی الخیرات نیکی میں، من حذر الفوات، حذر مانے ڈر، فوات مانے ختم ہونا. نیکی میں جلدی کرو ختم ہونے کے ڈر سے. یہ تھا پویم کا ٹرانسلیشن. اب میں اس کے سامنے آپ کے سامنے اس کی سمری سناؤں گا، اور سمری آگے بھی آئیں گی انگلش میں. جس کو انگلش میں لکھنا ہے آگے ہے، اور جس کو اردو میں لکھنا ہے وہ میری گفتگو سن لے، اور اس کے بعد پھر وہ سمری اپنے اون سے لکھ سکتے ہیں. سمری کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جو پویم میں ہو ایز اٹ از ویسے ہی لکھے، جو بک میں ہو ایز اٹ از ویسے لکھنا ضروری نہیں ہے. آپ کو جیسے آسانی ہے ویسے لکھ سکتے ہیں، لیکن کچھ پوائنٹ اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور اسی سے ریلیٹڈ اپنے اون سے لکھنا ہے. آپ کے استاد نے جو پڑھا ہے وہ سمری بھی لکھ سکتے ہیں آپ، جو یہاں پر ہے وہ بھی لکھ سکتے ہیں، جو دوسری کتابوں میں پڑھے آپ وہ بھی سمری لکھ سکتے ہیں. اس پویم میں شاعر اچھی اور بری چیزوں کو گنوایا ہے، اور بہترین اسٹوڈنٹ اور مسلم اسٹوڈنٹ کی ایک ذمہ داری ہے کہ اپنے اندر اچھے اخلاق لائے اور برے اخلاق سے دور ہو. ایک بہت اچھی بات حضرت حکیم لقمان علیہ السلام یا رحمت اللہ علیہ کا واقعات میں آتا ہے، جو سب سے بڑے ادیب تھے، بہت اچھے اخلاق ان کے تھے، کوئی بری عادت ان کے اندر نہیں تھی. لوگ ان سے پوچھے کہ بھئی آپ کے اندر اتنے اچھے اخلاق کہاں سے آئے، کون سے استاد تھے آپ کے جس کی وجہ سے اتنے اچھے اخلاق آپ کے اندر آئے. تو حضرت حکیم لقمان کہنے لگے کہ میں سامنے والے کو جب دیکھتا تھا اور مجھے کوئی چیز اس کی غلط دکھتی تو میں قسم کھا لیتا تھا کہ یہ غلط کام میں نہیں کروں گا. دوسرے شخص کو دیکھتا، جب اس کے اندر کوئی غلط کام دکھتا تو میں قسم کھا لیتا تھا کہ میں یہ غلط کام نہیں کروں گا. جب میں نے ہر سامنے والے کے غلط کاموں کو چھوڑنے کی قسم کھا لی تو میرے اندر صرف اچھی عادتیں رہ گئی. ہر انسان کے اندر اچھی عادتیں رہتی ہیں، غلط عادتیں دوسروں کی وجہ سے آتی ہے، باہر سے آتی ہے. انسان کے اندر غلط عادتیں نہیں ہوتی، کسی اور طریقے سے آ جاتی ہیں. اگر ہم بھی یہ طے کر لیں کہ میں اپنے اندر اچھے ہی اخلاق رکھوں گا، بری عادتیں اندر آنے نہیں دوں گا اور بروں کے ساتھ بیٹھوں گا بھی نہیں، تو پھر دیکھیں آپ کس طرح چمکیں گے. اس پویم میں بتایا گیا ہے سب سے بری عادت جھوٹ بولنا ہے. خود اللہ کا ارشاد ہے فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. اللہ کی لعنت اگر برسے تو پھر ہمارے زندگی میں خیر و برکت ناممکن ہے. اس وجہ سے جھوٹ سے بچنا چاہیے. جھوٹ بہت بری چیز ہے. خیر الخصال الادب، سب سے بہترین چیز ادب، بڑوں کا ادب، استاد کا ادب، ماں باپ کا ادب، پڑوسیوں کا ادب، ڈائریکٹر کا ادب، پرنسپل کا ادب، آئمہ کا ادب، واچ مین کا ادب، ہر شخص کا ادب، ہر شخص کا، ماں باپ کا ادب اور ان کی عزت. آپ یہ مت سمجھے کہ مجھ سے جو بڑا ہے انہی کا ادب کرنا ہے، نہیں، ہر شخص کا ادب کرنا ہے، ہر شخص کا ادب کرنا ہے. اگر آپ کے اندر ادب کی عادت آ گئی تو سمجھیں کہ آپ کامیاب ہیں. پھر دوسرا آگے شاعر کہنا چاہے
कंजूसी बहुत बुरी चीज है, कंजूसी बहुत बुरी चीज है, और यकीनन कंजूसी से पैसों में बरकत नहीं होती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सदका किया करो, मन जा बिल हसनति फलहु अश्रु अमसालिहा, जो शख्स एक नेकी करेगा फलहु अश्रु अमसालिहा, उसको उसका 10 गुना दिया जाएगा। अगर आप कोई एक अल्लाह के रास्ते में किसी गरीब को 1 रुपया दे देंगे तो इंशाअल्लाह यकीनन अल्लाह आपको उसका 10 गुना सवाब देगा, बल्कि दुनिया में भी उसका बदला देगा। इस वजह से कंजूसी करना छोड़ना चाहिए और सखावत करना चाहिए। सखावत, अपने पास पैसे हैं गरीब को दो, आपका काम हो गया गरीब को दो। और उसके बाद अकल सही फैसला करने वाली है, और खुद पसंदी अच्छी चीज नहीं है जो हमारे अंदर है बहुत। ये हर चीज हमारे अंदर है, हर बुराई हमारे अंदर है। हम अपने आप को अच्छा समझते हैं, दूसरों को गलत, लेकिन हम बहुत अच्छे। इंसान की एक फितरत है, अपनी कमी हमको दिखाई नहीं देती। हमारे अंदर पूरे हमको तो अच्छाइयां ही नजर आती है, और दूसरों की अच्छाइयां नजर नहीं आती, पूरे कमियां ही नजर आती, खामियां ही नजर आती, गलत चीजें नजर आती। बेहतर है हम अपने कमियों को ढूंढें और सामने वाले की खूबियों को ढूंढें। और उसके बाद आगे कह रहा है, उम्र तो एक चले जाने वाला मेहमान है। जो आपकी एज है, आपकी उम्र है, कब तक रहेंगे? 70, 80, 90, 100, 110, उससे ज्यादा आप जिंदगी गुजारेंगे क्या? उससे ज्यादा आप दुनिया में रहेंगे? नहीं, हर चीज खत्म होने वाली है। कुल्लु मन अलैहा फान, दौलत भी खत्म होने वाली है, उम्र भी खत्म होने वाली है, हसब भी खत्म होने वाला है, नसब, औलाद, हर चीज खत्म होने वाली है। बाकी रहेगा आपके साथ जो जाएगा वो है सिर्फ और सिर्फ आपके नेक आमाल। नेकी मोहब्बत का सबब है। आप नेकी करिए, लोग आपसे मोहब्बत करेंगे। अगर आपके अंदर नेकी नहीं है तो लोग आपसे मोहब्बत नहीं करेंगे। बखील से कभी कोई मोहब्बत नहीं करता, सखी से हर शख्स मोहब्बत करता है। आगे शायर कहना चाह रहा है, अच्छे अखलाक खानदान से आते हैं। जैसे बहुत आसान सी मिसाल है, आप किसी से लड़ लें, किसी शख्स से, किसी बड़े आदमी से, ऐसा ना करें, लेकिन मिसाल के तौर पर मैं आपको समझा रहा हूं। अगर लड़ाई हो जाए तो सबसे पहले यही कहेगा वो शख्स कि आपके माँ बाप आपको यही सिखाएं। अगर आपके अंदर अखलाक है तो आपके माँ बाप का नाम रोशन। अगर आपके अंदर अखलाक नहीं है तो आपकी भी बदनामी होगी, साथ साथ आपके माँ बाप की भी बदनामी होगी। इस वजह से अगर आप अपने माँ बाप का नाम रोशन करना चाह रहे हैं तो अपने अंदर अच्छे अखलाक लाएं, क्योंकि आपके अखलाक से, आपके जैसे अखलाक रहेंगे, माँ बाप के ऊपर उस तरह असर पड़ेगा। अलकिज़्बु व नमीमतु, झूठ बोलना, चुगली करना, धोखा देना बहुत बुरी आदत है जो हमारे अंदर आ चुकी है, जो हमारे अंदर आ चुकी है। हमेशा झूठ, छोटी छोटी बात पे झूठ, चुगलखोरी करना, धोखाधड़ी करना, ये हमारे अंदर आदतें आ चुकी है। हमको बचना चाहिए। वाजिर इलल खैरात मिन हज़रिल फवात, और भलाइयों में नेकी, आगे बढ़िए, आप नेकी में आगे बढ़िए छूट जाने के खौफ से। 2 चीजें समझिए यहाँ पे, एक तो नेकी छूट जाएगी और एक आप खुद खत्म हो जाएंगे। ये दोनों चीजों को भी सामने रखते हुए आपको नेकी में आगे बढ़ना चाहिए। अगर आप नेकी में आगे बढ़ेंगे, कर लेंगे, और उसके बाद मौत हो जाएंगी तो गोया कि आप नेकी करके चले गए। आपको नेकी करने का मौका था फिर भी नहीं करे, आप जाने के बाद वो नेकी आपके काम आने वाली नहीं, क्योंकि करे ही नहीं। इस वजह से नेकी करिए, जितना हो सके नेक आमाल करिए, सदका करिए, नमाज पढ़िए, हज करिए। खास तौर पे आप कॉलेजेस के स्टूडेंट हैं, पढ़ाई पर तवज्जो दीजिए, पढ़ाई पर तवज्जो दीजिए, पढ़ाई पर तवज्जो दीजिए। आपको इस वक्त एहसास नहीं होगा, कब एहसास होगा? जब आप कॉलेज से चले जाएंगे। किसी कॉलेज वाले का नुकसान नहीं होगा अगर आप नहीं पढ़ेंगे, कॉलेज के दीवारों का नुकसान नहीं होगा, लेक्चरर्स का नुकसान नहीं होगा, आपका अपना नुकसान होगा। आप इस बात को समझें और अपने पढ़ाई पर तवज्जो दें।
अपने पढ़ाई पर तवज्जो दें। तो ये थी पोयम जिसमें शायर पोइट ये कहना चाह रहा था कि अच्छी चीजें कौन सी है और बुरी चीजें कौन सी है। हमको अच्छी चीजें इख्तियार करनी चाहिए और बुरी चीजों से हमको बचना चाहिए। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। एक्सरसाइज शुरू है यहां से, यहां तक पोयम थी, उसका ट्रांसलेशन था, उसकी समरी थी, यहाँ फिर उसके बाद एक्सरसाइज शुरू है। सबसे पहले वर्ड मीनिंग। शर, शर के माने हैं बुरा। अल किज़्ब, किज़्ब के माने झूठ। फाज़िहुन, अल आइब फाज़िहुन बुरी, बुरी आदत। अल अक्ल, अक्ल। दाउन, दवा, सॉरी दाउन जहर, दाउन के माने हैं जहर। खैर अच्छी। अल खिसाल आदत। अल जूद सखावत। खाजिन फैसला करने वाला। राहिल चले जाने वाला। ये थे वर्ड मीनिंग। उसके बाद हम दूसरी बिट पढ़ेंगे सिंगुलर और प्लूरल की। शर्रुन बुराई, शुरूर। खसलतुन आदत, खसाइल। खाजिन फैसला करने वाला, खुजात। खैरुन भलाई, खैरात। सित्रुन पर्दा, सुतूर। ये सिंगुलर है और ये प्लूरल है। उसके बाद अपोजिट, शर बुरी चीज, इसका अपोजिट है खैर अच्छी चीज। अल जूद सखावत, दरिया दिली, गरीबों में तकसीम करना। अल बुख्ल कंजूसी। अल किज़्ब झूठ बोलना। अस्सिद्क़ सच बोलना। ज़ाइलुन खत्म होना। बाक़िन बाकी रहना। इसके बाद ये समरी है, जिसको इंग्लिश में समरी लिखना है वो इंग्लिश में देख लें, और जिसको उर्दू में है तो मैं अभी जो पोयम के वक्त जो मैंने समझाया वो भी लिख सकते हैं। ये भी लिख सकते हैं आप, कोई हरज की बात नहीं है। एज इट इज लिखना कोई जरूरी नहीं है, आपको जो आसानी है आप वो पोयम की समरी लिख सकते हैं। उसके बाद ये बिट आप हर पोयम में पढ़ें, यहां पर भी आपको पढ़ना है, हर पोयम में आएंगी। गिव द रेफरेंस ऑफ द फॉलोइंग वर्सेस, वर्सेस का रेफरेंस देना है। तो सब मैं फिर इंशाल्लाह आखिर में ये बताऊंगा कि इस पोयम को पहचानने का भी तरीका क्या है। तो चले यहां पे देखिए, अल अक्ल खाज़िन आदिलुन, ये कौन से पोयम की है? हाजा अशर मिन अन-नज़म, शर व खैर। सबका आंसर एक ही है, आप इसको मिनिमम 25 या 30 टाइम प्रैक्टिस करें। हाजा अशर मिन अन-नज़म लिखने की, शर व खैर। अल उम्र ज़यफ़ुन राहिलुन वल मालु ज़िल्लुन ज़ाइलुन, ये कौन से पोयम की है? हाजा अशर मिन अन-नज़म, शर व खैर इस पोयम की है। तो आपको इस बिट में पहचानना होगा कि कौन सा वर्स कौन से पोयम की है। यहां तो इसी पोयम के वर्सेस है, लेकिन जब आप एग्जाम लिखेंगे उस वक्त 6 पोयम में से किसी भी पोयम के वर्स दे देगा। फर्स्ट पोयम के 2, फोर्थ पोयम के 2, लास्ट पोयम का 1, कोई भी पोयम का कोई भी वर्स आपको आएगा। आपको पहचानना होगा कि ये वर्स कौन सी पोयम की है। अगर आपने पूरे वीडियोस देखे हैं और उसमें मैंने जो हिंट बताए हैं वो अगर देख चुके हैं तो आपको पहचानना बहुत आसान हो जाएगा। इस पोयम का हिंट थोड़ा मुश्किल है, बहुत आसान भी है। चलिए हम पहले वो पढ़ते हैं। तो आपको हिंट मालूम करने के लिए थोड़ा हमको पीछे जाना पड़ेगा। आप थोड़ा गौर करें, यहां पे जितने भी वर्सेस है इसका लास्ट लेटर एक जैसा नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाऊंगा। थोड़ी देर आप इधर तवज्जो दें। आप शुरू में भी मैंने बताया था, ये एक वर्स है, एक शेर है। एक शेर में 2 सेंटेंस होते हैं, ये एक सेंटेंस, ये एक सेंटेंस, 2 सेंटेंस होते हैं। ये एक सेंटेंस है और ये एक सेंटेंस, ये 2 सेंटेंस मिला के एक शेर है। अब मैं आपको हिंट बताना शुरू कर रहा हूं। आप देखिए, हर शेर का फर्स्ट सेंटेंस का जो लास्ट लेटर है, सेकंड सेंटेंस का लास्ट लेटर भी वही है। दोनों बराबर, दोनों एक शेर के 2 सेंटेंस का लास्ट लेटर एक ही जैसा है, तो समझना है वो कौन सी पोयम है?
شر و خیر. شاید آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. دیکھیے سیکنڈ شعر کا فرسٹ سینٹینس کا لاسٹ لیٹر ہا ہے اور اسی شعر کا سیکنڈ سینٹینس لاسٹ لیٹر ہا ہے. تھرڈ کا لاسٹ لیٹر دال ہے اور اسی شعر کا سیکنڈ لام ہے. پھر اس میں بھی لام لام، با یہاں بھی با، خوف یہ بھی خوف، ہا یہ بھی ہا، گول لمبی تا بڑی تا یہ بھی بڑی تا. شاید آپ کو بات اچھی طرح سمجھ میں آ چکی ہے. سمجھ میں آئے تو ضرور کامنٹس میں لکھیں تاکہ ہم کو معلوم ہو کہ آپ لوگوں کو بھی سمجھ میں آئے. چلیے ہم اپنے پرانے بٹ میں جاتے ہیں. تو آپ یہ بٹ پڑھ رہے تھے، یہ بٹ تھی ریفرنس کی. آپ کو پہچاننا ہوگا کہ کون سا شعر کون سی پوئم کی ہے. تو اس کا ہنٹ میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ ہر ورسز میں 2 سینٹنس ہوتے ہیں. فرسٹ سینٹنس کا جو لاسٹ لیٹر ہے سیکنڈ سینٹنس کا لاسٹ لیٹر بھی وہی ہے. چلیے الحمدللہ آپ کو اچھی طرح بات سمجھ میں آ چکی ہے. اس کے بعد کوشچن آنسر سے ہم کوشچن آنسر بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. آنسر دا فالوئنگ کوشچن. کوشچن کا آنسر لکھے. فرسٹ کوشچن ہے اذکر بعض الخصائل الحمیدہ المذکورہ فی الانشودہ. اذکر لکھو، بعض تھوڑے بہت، الخصائل عادتیں، حمیدہ اچھی، المذکورہ لکھی ہوئی، فی معنی میں، انشودہ معنی پویم، پویم میں لکھی ہوئی کچھ اچھی عادتیں لکھیں. آپ کو اگر آپ نے پویم پڑھا ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس پویم میں کچھ اچھی عادتیں بھی ہیں اور کچھ بری عادتیں بھی لکھی ہوئی ہیں. تو کوشچن ہے پویم میں لکھی ہوئی کچھ اچھی عادتوں کو آپ لکھیں. دیکھیے اس کا آنسر ہے الحب محبت سے رہنا، الادب ادب و احترام کرنا، الجود سخاوت کرنا، البر نیکی کرنا. یہ 4 چیزوں میں سے اب 3 تو لکھنا ضروری ہے. اس کے بعد سیکنڈ کوشچن ہے اذکر بعض الخصائل اذکر بعض العادات المذمومہ فی الانشودہ. اذکر مانے لکھیں، بعض مانے بعض، عادات مانے عادتیں، مذمومہ بری، فی الانشودہ پویم میں. پویم میں لکھی ہوئی بری عادتوں کو لکھیں. پویم میں کچھ بری عادتیں بھی ہیں، وہ کون کون سی ہے اس میں سے کچھ لکھیں آپ. دیکھیں یہ ہے آپ کا آنسر. آنسر میں لکھا ہوا ہے البخل کنجوسی بری عادت، العجب خود پسندی میں پنا یہ بھی بری عادت، الکذب جھوٹ بولنا، النمیمہ چغل خوری کرنا یہ بری عادتیں ہیں. اس کے بعد تھرڈ کوشچن ہے حل العمر ضیف زائل. ضیف حل کیا، العمر عمر، ضیف مہمان، زائل ختم ہونے والا. کیا عمر ختم ہونے والا مہمان ہے؟ اس کا آنسر دیکھیے آپ. نعم العمر ضیف زائل. ہاں عمر ایج ختم ہونے والا مہمان ہے. اس کے بعد فورتھ کوشچن ہے حل المال ظل زائل. حل مانے کیا، المال مانے دولت، ظل زائل ختم ہونے والا سایہ ہے. کیا دولت ختم ہونے والا سایہ ہے؟ تو اس کا آنسر ہے نعم المال ظل زائل. ہاں دولت ختم ہونے والی چیز ہے، یقیناً یہ ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں ہے. اس کے بعد لاسٹ کوشچن ہے من این تجیء طہارت الاخلاق. من این کہاں سے، تجیء آتے ہیں، طہارت پاکیزگی، اخلاق اخلاق اچھے اخلاق کہاں سے آتے ہیں. پورے کوشچن کے میننگ ہے اچھے اخلاق کہاں سے آتے ہیں. اس کا آنسر ہے تجیء طہارت الاخلاق من کرم الاعراق. تجیء آتے ہیں، طہارت الاخلاق اچھے اخلاق،
خاندانی شرافت سے. پورے آنسر کے میننگ ہے اچھے اخلاق خاندانی شرافت سے آتے ہیں. تو یہ تھی آپ کی بٹ آنسر دا فالوئنگ کوشچن، لانگ کوشچن آنسرز کی بٹ. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. تو یہ ہے آپ کی سیکنڈ بٹ. اس میں ہے آپ کو آنسر دا فالوئنگ کوشچن ان ون ورڈ. ون ورڈ میں آپ کو کوشچن کے آنسر لکھنا ہے جو بہت ہی آسان ہے. فرسٹ کوشچن ہے حل العقل قاضٍ عادل. حل مانے کیا؟ عقل مانے عقل، قاضٍ مانے فیصلہ کرنے والا، عادل مانے صحیح. کیا عقل صحیح فیصلہ کرنے والی چیز ہے؟ تو اس کا آنسر ہے نعم، ہاں، عقل صحیح فیصلہ کرنے والی چیز ہے. اس کے بعد اور ایک کوشچن ہے حل العمر ضیف راحل. کیا عمر ختم ہونے والی چیز ہے؟ اس کا آنسر ہے کیا عمر ختم ہونے والی، کیا ایج ختم ہونے والی چیز ہے؟ اس کا آنسر ہے نعم، ہاں، عمر ختم ہونے والی چیز ہے. عمر نام نہیں، ایج. اس کے بعد کوشچن ہے ای شیء ظل زائل. ای شیء کون سی چیز، ظل سایہ، زائل ختم ہونے والا. کون سی چیز ختم ہونے والا سایہ ہے؟ اس کا آنسر ہے المال، دولت. دولت ختم ہونے والا سایہ ہے. اس کے بعد ایک کوشچن ہے ای شیء شر شیمت. ای شیء کون سی چیز بری عادت ہے؟ کون سی چیز بری عادت ہے؟ اس کا آنسر ہے الکذب، جھوٹ بولنا بری عادت ہے. اس کے بعد لاسٹ ون کوشچن ہے ما ہوا سبب المحبت. ما کے معنی کیا، ہوا کے معنی ہے، سبب معنی ذریعہ، محبت معنی محبت. محبت کا ذریعہ کیا ہے؟ محبت کا سبب کیا ہے؟ اس کا آنسر ہے البر، نیکی. نیکی محبت کا ذریعہ ہے، محبت کا سبب ہے. یہ تھی آپ کی ایک بٹ ون ورڈ کوشچن آنسر کی. ایک ہی ورڈ میں آپ کو آنسر لکھنا ہے. اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. یہ ہے فل ان دا بلینکس. جو جگہ خالی ہے اس کو سوٹیبل ورڈ سے فل کرنا ہے، جو انشاءاللہ آپ کے کوشچن پیپر میں بھی آئیں گا، آپ وہ دیکھ کے فل کرنا ہے. العمر ضیف راحل. اس کے بعد سیکنڈ ون ہے العقل قاضٍ. عقل فیصلہ کرنے والی ہے، کون سی؟ عادل، صحیح فیصلہ کرنے والی. اس کے بعد البر، نیکی ڈیش ڈیش سبب. نیکی سبب ہے کس چیز کا؟ الحب، محبت کا. فورتھ ون خیر الخصال، اچھی عادت کیا ہے؟ الادب، ادب اچھی عادت ہے. ففتھ ون ان یقینا لا یحب، محبت نہیں کیا جاتا. کس سے محبت نہیں کیا جاتا؟ البخیل، بخیل سے محبت نہیں کیا جاتا. یہ تھی آپ کی ایک بٹ فل ان دا بلینکس کی. اور یہ ایک بٹ ہے میچ دا فالوئنگ. میچ دا فالوئنگ ورسز. یہاں پہ ورسز رانگ لکھے ہوئے ہیں، آپ کو کریکٹ آنسر لکھنا ہے. تو یہاں پہ رانگ ہے، یہاں پہ رائٹ ہے، آپ وہ دیکھ کر آنسر کاپی کرنا ہے. تو سب سے پہلے دیکھیں یہ رانگ ہے. العقل قاضٍ عادل خیر الخصال الادب. یہ رانگ ہے. تو رائٹ کیا ہے؟ رائٹ آنسر یہ ہے، یا جو نیچے لکھا ہوا ہے دیکھیے العقل قاضٍ عادل والعجب داء قاتل. اس کے بعد اور ایک ورس ہے، یہ بھی رانگ ہے. البخل عیب فاضح والعجب داء قاتل. یہ رانگ ہے. تو پھر اس کا رائٹ آنسر کیا ہے؟ یہاں پہ یہ دیکھیے البخل عیب فاضح والجود ستر صالح. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیے رانگ ورس لکھا ہوا ہے شر المقال الکذب والجود ستر صالح. یہ رانگ ہے. اس کا رائٹ آنسر کیا ہے؟ شر المقال الکذب خیر الخصال الادب.
یہ تھی آپ کی میچ دا فالوئنگ کی بیٹ. آخر میں آپ سے ادباً گزارش ہے کہ آپ پورے ویڈیوز دیکھیں، سلیبس کے بھی اور ایگزام میں آنے والے کوشچن آنسرز کے بھی بیٹ، اور پورے بیٹس ہر بیٹ کے نیچے ڈسکرپشن میں سب کی لنک موجود ہے، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. لیکن ایک بات یقین ضرور میں یہ کہوں گا کہ آپ لائک کریں، شیئر کریں، اگر مناسب سمجھے تو کامنٹ بھی لکھیں اور سبسکرائب بھی کریں، اور دعاؤں میں بھی یاد رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.